बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बलोच यकजहती कौंसिल की सीमी दीन बलोच, जिनको कोर्ट ने बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया था और उनके ख़िलाफ़ गुज़श्ता रोज़ कराची प्रेस क्लब में एहतजाज के दौरान उनके और उनके 3 साथियों के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया था और कोर्ट ने उन्हें बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया था। लेकिन सिंध पुलिस ने एक मरतबा फिर उन पर MPO के तहत मुकदमा दर्ज करके उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। और जिस अंदाज में गिरफ़्तार किया गया, तो आज पूरा पाकिस्तान उस गिरफ़्तारी पर सरापा एहतजाज बना हुआ है। ख़ास तौर पर आज का जो वाक़या था, कोर्ट के अहाते से, अदालत के अहाते से जो गिरफ़्तार किया है सीमी दीन बलोच को और उनकी जो दीगर ख़वातीन थीं, तकरीबन 4 से 5 ख़वातीन थीं और 2 मर्द थे जिनको वहाँ से गिरफ़्तार किया गया। तो उनकी गिरफ़्तारी पर आज जो बरसा बरस से बलूचिस्तान की सूरत हाल पर खामोश तमाशाई बने हुए थे, उन लोगों ने भी आज शदीद अपने रद्द-ए-अमल का इज़हार किया। ख़ास तौर पर मैं ज़िक्र करूँगा बलूचिस्तान के साबिक़ वज़ीर आला सरदार असलम रईसानी साहब ने। आपका क्या ख्याल, अभी आप बैठकर तकरीरें कर रहे होंगे, क्या ख्याल आपका? खाकान अब्बासी साहब जहाज पे आएंगे, कोई पिंडी से नहीं निकल सकेगा, कोई कोटा से नहीं निकल सकेगा, कोई अपने घर से नहीं निकल सकेगा। नहीं, इतना फसाद मत करो। अगर पाकिस्तानी फौज के पास 10 लाख बंदूकें, यहाँ अफगान जंग के बाद यहाँ लोगों के हर घर में 2 क्लाशको, हर घर में 10 डब्बे कारतूस है, हर घर में रॉकेट लॉन्चर है। खुदा न खास्ता अगर यहाँ एक खाना जंगी शुरू हो जाए। नहीं, आज मैं पश्तून भाइयों से अपील करता हूँ, मैं बलोच भाइयों से भी अपील करता हूँ कि आज इकट्ठे हो जाओ, इस फेडरेशन को बचाने के लिए इकट्ठे हो जाओ। और अगर तुम इकट्ठे नहीं हो जाओगे तो इस फेडरेशन को यही फौजी नुकसान पहुंचाएंगे और हमारे आने वाली नस्लें तबाह हो जाएंगी। असलम रईसानी साहब ने आज खुलकर उस अमल की मजम्मत की है जो सिंध पुलिस की जानिब से बलोच ख़वातीन के साथ जो ज़्यादतियाँ की गई। ख़वातीन तो कोई भी हों हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन आज बलोच ख़वातीन के साथ जिस किस्म की तूफ़ान बदतमीज़ी की गई, उस पर आज बलोच सरदारों ने खुलकर रद्द-ए-अमल का इज़हार किया। असलम रईसानी साहब का कहना था, जो साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान है, और बलूचिस्तान के हालात पर उन्होंने कभी भी तबसरा नहीं किया, लेकिन आज के हालात पर उन्होंने तबसरा किया। और उनका ये कहना था कि बलोचों के हर घर में कलाशिनकोव भी मौजूद है और बलोचों के हर घर में रॉकेट लॉन्चर भी मौजूद है। उन्होंने कहा कि आज बलोचों को हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने इस मुकाम पर पहुंचा दिया है कि अब वापस आना नामुमकिन है। उन्होंने कहा कि अब हालात ऐसे पैदा हो गए हैं कि शायद पिंडी वाले भी अपने घरों से ना निकल सकें। उनका ये शदीद रद्द-ए-अमल था। और उन्होंने कहा कि जिस तरह से आज बलोच ख़वातीन को बेइज्जत किया गया, जिस तरह से सिंध पुलिस ने अपना घिनौना किरदार अदा किया, वो काबिल मज़म्मत है। और उसके साथ साथ फिर साबिक़ वज़ीर आला अख्तर मेंगल साहब, उनका भी शदीद रद्द-ए-अमल था। और उन्होंने जो आज ट्वीट किया, उस ट्वीट में उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ साहब को और आसिफ अली ज़रदारी साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि आज जो मेरी बेटियों के साथ जो तूफ़ान बदतमीज़ी कराची में की गई है, वो काबिल मज़म्मत है। अख्तर मेंगल साहब का कहना था कि नवाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी याद रखें कि मैं अपनी इन बेटियों की जो बेहरमती की गई है, जो बेइज्जती की गई है, उसको मैं कभी नहीं भूलूंगा। नवाज शरीफ को, आसिफ अली ज़रदारी को हमेशा ये याद रखना चाहिए। आज जो नाज़रीन सीमी दीन बलोच और उनकी जो साथी ख़वातीन थीं, उनके साथ जिस किस्म की तूफ़ान बदतमीज़ी सिंध पुलिस ने की है, उस पर तमाम शदीद रद्द-ए-अमल देखने में आया है और तब हर जगह से इसकी शदीद मज़म्मत की गई है। बल्कि आज सियासी और समाजी रहनुमाओं का कहना था कि ख़वातीन के हुकूक़ की बात करने वाली अलमबरदार मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की साहबजादी आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी और बख्तावत भुट्टो ज़रदारी आज कहाँ हैं? क्या उन्हें सिंध के पुलिस की जानिब से बलोच ख़वातीन के साथ की जाने वाली ज़्यादतियाँ याद नहीं आ रही हैं? अगरचे उनकी हुकूमत है और वो हुकूमत मरकज़ में भी वो हुकूमत में शामिल है, लेकिन उसके बावजूद भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत में
خواتین بلوچ خواتین کے ساتھ جو کچھ کردار ادا کیا گیا ہے، جو طوفان بدتمیزی کی گئی ہے، یہ قابل مذمت ہے۔ آج ان دونوں خواتین کو منظر عام پر آنا چاہیے تھا، مذمت بھی کرنی چاہیے تھی، اور ان پولیس افسران کو بھی معطل کیے جانا چاہیے تھا جن لوگوں نے آج بلوچ بلوچ خواتین کے ساتھ جس قسم کی زیادتی کی ہے۔ تو آج ناظرین جو کچھ بھی ہماری بلوچ بہنوں ہم پیسفل لوگ ہیں، ہماری ایک پوری تحریک ہے جو کہ پیسفل طریقے سے چلی ہے۔ ہم نے کبھی بھی رول آف لا کو وائلیٹ نہیں کیا ہے، ہم نے کبھی بھی کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ نہیں کیا ہے۔ ابھی جس طریقے سے یہاں پہ ناجائز مقدمات لگائے جا رہے ہیں، ابھی مجھے بری کیا گیا ہے، اس کے باوجود ابھی دوبارہ سے یہاں پہ عدالتی ریمانڈ کے بعد مجھے چھوڑنے کے بعد دوبارہ میرے اوپر 3 MPO کے تحت کیسز لگائے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے مجھے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود بھی ہم نے ہمیشہ سے قانون اور آئین کا احترام کیا ہے۔ ہم اس وقت بھی یہاں پہ کھڑے ہیں، ہمارے ساتھ پوری وکلا برادری موجود ہے، اور یہ سچ اور حق کی جنگ ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ ایک دن یہ ظالم اور جابر جو صرف اور صرف آئین اور قانون کا سہارا لے کے مضبوط آوازوں کو توانا آوازوں کو دبانا چاہتے ہیں، یہ سب ان کے گلے میں ایک پندا ثابت ہوگا۔ اور ہم نے ہمیشہ سے پرامن طریقے امی کو آنے دو، ہم نے ہر بار پرامن طریقے سے جدوجہد کیا ہے، اس بار بھی ہم پرامن طریقے سے ایک تحریک کو لے کے جائیں گے۔ اگر ریاست کو ہمارے ہاتھوں میں ہتھکڑی پہنانے سے، اگر ریاست کو ہمیں جیلوں میں ڈالنے سے بلوچستان میں اٹھنے والی وہ توانا آواز، وہ حقوق کی جنگ، وہ سچ کی جنگ اگر دب سکتی ہے، تو ایک سمی کی نہیں، ایک مہرنگ کی نہیں، ہزاروں محرم کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈالے، مسئلہ نہیں ہے، ہمیں قابل قبول ہے۔ یہ جنگ ہمارے قوم کے لیے ہے، ہمارے عوام کے لیے ہے، سچ کی جنگ ہے، حق کی جنگ ہے، انصاف کی جنگ ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ انصاف کی جنگ میں دشواریاں ہوتی ہیں، اور ہم ان تمام چیزوں کو فیس کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کے ساتھ ہوا ہے یا کسی بھی خواتین کے ساتھ ہوتا تو اس میں سمجھتا ہوں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور نصرت بھٹو صاحبہ کی ضرور روح تڑپ رہی ہوگی، اس لیے کہ ان دونوں خواتین نے ہمیشہ ان کے ساتھ جو زیادتیاں کی۔ یہ ہمارا واضح پیغام ہے، اور ہم یہ پیغام یہاں سے لے کے جا رہے ہیں کہ سندھ کے دروازے، سندھ پریس کلب کے دروازے، سندھ کی سڑکیں بلوچوں کے لیے کھلی نہیں ہیں۔ یہ ہم اپنے ذہنوں میں نشین کر کے جائیں گے، ہم اپنی یادداشتوں میں یہ لکھ کے جائیں گے کہ ہم ہر بار پرامن طریقے سے یہاں پہ آئے، ہم ہر بار اپنی فریاد لے کے یہاں پہ پہنچے کہ ہماری بات سنی جائے گی۔ لیکن افسوس کا مقام ہے کہ یہاں کی پولیس، یہاں کی عدلیہ، یہاں کے ادارے سب اپنی آقاؤں کی سنتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں آپ کے آقا مبارک ہو، ہم اپنی درد کو اپنی طاقت بنائیں گے، ہم اپنی تکلیف کو اپنے لیے ہمت اور حوصلہ بنائیں گے، اور ہم آپ کو دکھائیں گے کہ جس طرح آپ ہر بار بلوچستان کے ماؤں کے لیے، بلوچستان کے بزرگوں پر لاٹھی چارج کرتے ہیں، اس کا جواب آپ کو ملے گا۔ یہ میں واضح طور پر کہتی ہوں، ہمارے صبر کا امتحان نہ لیں، ہمارے صبر کا امتحان نہ لیں۔ ہم ہر دفعہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم پرامن لوگ ہیں، لیکن آپ ہمیں مجبور کرتے ہیں، آپ ہمیں مجبور کر رہے ہیں کہ ہر بار آپ ہماری ماں اور بہنوں کو گرفتار کر کے لے کے جاتے ہیں۔ آج ہم یہ پیغام یہاں سے لے کے جا رہے ہیں، اور ہم ایک دفعہ پھر یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہم پرامن تھے، ہم پرامن ہیں، اور اس سندھ پولیس کو، اس بے شرم سندھ پولیس کو ہر بار ہم نے کبھی بھی موقع نہیں دیا، ہم اس دفعہ بھی موقع نہیں دیں گے کہ وہ ہماری ماں اور بہنوں کے سروں سے ان کی چادریں ہٹائیں۔ جاتی رہی ہیں، تو اس کے بعد انہوں نے ہمیشہ خواتین کی ہونے والی زیادتیوں کے خلاف ہمیشہ آواز بلند کی ہے، اور خواتین کے حقوق کی وہ پاکستان میں سب سے بڑی علمبردار تھیں۔ لیکن آج وہ دونوں ماں اور بیٹیاں اس وقت دنیا میں موجود نہیں ہیں، لیکن ان کی پارٹی کی حکومت ہے، ان کی 2 بیٹیاں بھی موجود ہیں جن کی خاموشی اس سوالیہ نشان ہے، اور پوری قوم جو ہے آج محترمہ بے نظیر بھٹو کو بھی یاد کر رہی ہے اور نصرت بھٹو کو بھی یاد کر رہی ہے اس ایسے موقع پر کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، اور سندھ میں حکومت ہوتے ہوئے خواتین کی جس طرح سے بے حرمتی کی گئی ہے، جس طرح سے بلوچ خواتین کے ساتھ زیادتیاں کی گئی ہیں۔ اس سے قبل بھی ماہرنگ بلوچ کو جب ایئرپورٹ سے نیو یارک جاتے ہوئے گرفتار کیا گیا تھا، تو اس وقت بھی اسی قسم کی
तूफ़ान बदतमीज़ी की गई थी, और आज एक मरतबा फिर सीमी दिन बलोच की गिरफ़्तारी के वक्त जो कुछ मंजर आम पर आया, जो कुछ फुटेजेस आप देख सकते हैं, वो भी आपके लिए जो है वो न सिर्फ बलूचिस्तान सिंध हुकूमत के लिए सवालिया निशान है, बल्कि पूरी कौम के लिए काबिल मज़म्मत। नाज़रीन, अब मैं ज़िक्र करूँगा एक यूट्यूबर, मारूफ यूट्यूबर हैं जिनके बेटे को गुज़िश्ता 2 माह कबल हमारे उनके जो यूट्यूबर हैं उनका इल्ज़ाम है, और उसकी आप वीडियो भी देख सकते हैं कि मेरा मैट्रिक का तालिब इल्म बेटा फैजान उस्मान ने घर से आकर उठा लिया, वीगो डाले वालों के साथ और मुसल्लह अफराद के साथ आए और बच्चे को ले गए। 2 दिन का कहा था, नहीं आया। फिर दोबारा मेरे पास आए और 5 दिन का कहा, फिर भी नहीं आए। इस सिलसिले में मैंने 2 माह तक, आज पूरे 2 महीने होने को हैं, बच्चे का इंतजार करते करते बच्चा वापस नहीं आया। दुनिया की 7वीं एटमी कुव्वत और इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत पाकिस्तान को एक मैट्रिक पास बच्चे और मुसल्लह अफराद गन्नू समेत और नकाब पोश वीगो डाले पे मेरी स्टेट और मेरी रियासत का खर्चा करते हुए पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मेरे बच्चे को उठा कर ले गए। मैं शुक्रिया अदा करता हूं उन तमाम लोगों का जिन लोगों ने सोशल मीडिया पर भरपूर इस बच्चे को अपना बच्चा तस्वुर करते हुए भरपूर आवाज उठाई। और यकीनन मुझे अब ये लगता है कि जिन लोगों ने दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना था वो अपने बच्चों को उठा कर ले गए और 50 दिन तक 2 माह तक अपने पास रखा, और वो बच्चा आइसोलेशन में है, अकेला है, किस कैफियत में है, मेरी रियासत ने इसका ख्याल नहीं किया। अब मेरा ये ख्याल है, हमें आपको एक दूसरे को बचाना होगा, हमें आपको और एक दूसरे के बच्चों को बचाना होगा। और उनके एक मैट्रिक पास बेटे को महज इसलिए हमारे इदारों के लोग उठा कर ले गए थे कि उन्होंने हमारे इदारों के ख़िलाफ़ कोई यूट्यूब पर कुछ ना कुछ अपना व्लॉग किया होगा या हुकूमत के ख़िलाफ़ व्लॉग किया होगा, तो उसके बेटे को, जो मैट्रिक पास बेटा है उसको इदारे 2 माह कबल ले गए, 2 माह कबल ले गए थे, और कहा जाता है कि अभी तक उसको छोड़ा नहीं गया है, जिसकी वजह से वो यूट्यूबर भी परेशान है। और उन्होंने अपनी एक वीडियो भी जारी की है, जो आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो अब सिलसिला ये शुरू हो गया है कि अगर यूट्यूबर्स काबू नहीं आ रहा है तो उनके बच्चों को उठा लिया जाता है, उनके बहन भाइयों को, उनके घर वालों को तंग किया जाता है। तो ये सिलसिला शुरू किया गया है, और इस सिलसिले से हमारे इदारों के दरमियान, अच्छा जो यूट्यूबर हैं उनका ये कहना है कि वही डाले वाले लोग आए थे उठाने के लिए, और वही लोग उनको लेकर गए। उन्होंने खुल कर कहा है कि वो इदारे के लोग थे, इदारों ने मेरे बेटे को उठाया है। उनका इशारा उन इदारों की जानिब था। उन्होंने ये भी फरमाया कि जो लोग मेरे बेटे को ले गए हैं वो दुश्मनों को पढ़ाने के लिए दावा करते थे, लेकिन अपने बच्चों को वो उठा कर ले जा रहे हैं। तो ये सिलसिला बंद होना चाहिए, और यही सूरत हाल है कि हमारे जो इदारों की जानिब से जो इस किस्म के इक़दाम किए जा रहे हैं, या जिस तरह से लोगों के बच्चों को उठाया जा रहा है या उनकी फैमिलीज़ को तंग किया जा रहा है, तो इससे हमारी कौम और हमारे इदारों के दरमियान दूरियां बढ़ती जा रही हैं, और इस दूरियां बढ़ने की वजह से मुल्क की सलामती को भी ख़तरात लायक हो रहे हैं। और मुल्क में जो हिजानी कैफियत है, लोग जो हैं वो इस वक्त नफ़रत का इज़हार कर रहे हैं हमारे इदारों से। तो इस सूरत हाल के बायस ही, इस सूरत हाल को देखते हुए ही बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ये बार बार चीफ मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम, आदाब। आज 24 मार्च 2025 की तारीख है। आज मैं पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली के लिए आप सबके तवस्सुस से अपनी तरफ से हाथ जोड़कर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब, कोर कमांडर्स, तमाम ऑपरेशनल कमांडर्स फौज के, खुदारा अल्लाह के वास्ते, माह रमजान मुबारक का महीना है, आप आज फतह मक्का के बाद
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعلان کیا تھا سب کے لیے معافی، آؤ جسے آنا ہے آؤ، ایک دفعہ ایسا مظاہرہ آپ اس سنت پر کرتے ہوئے آپ پاکستان کے عوام کے لیے کیجئے. پشتو عوام، پشتون، سندھی، بلوچ، مہاجر، سب سے بڑھ کر بلوچستان میں جو شورش ہے، خیبر پختونخوا میں جو شورش ہے، وہاں کے تمام نمائندگان کو بلا امتیاز کس کا کیا مطالبہ ہے، ایک دفعہ سب کو ایک جگہ بٹھا کر سن تو لیجئے ان کے دل کی بات، ایک دفعہ سن لیجئے، ایک دفعہ سن لیجئے، مانے یا نہ مانے یہ آپ کا فیصلہ ہے. پاکستان کے لیے کسی فوجی آپریشن، اتحاد کے لیے کسی فوجی آپریشن میں کوئی حل موجود ہے ہی نہیں. آپریشن فوجی بار بار کریں، نفرتیں بڑھیں گی، دوریاں بڑھیں گی. قربتیں کیجئے، قریب لائیے. بہت بہت شکریہ. ایک دفعہ سب کو بٹھا کے ان کے دل کی بھڑاس نکلنے دیجئے، حوصلہ رکھ کے سنیے اور جائز مطالبات کو بہتر ہے کہ تسلیم کر کے ایک یکجہتی پیدا کرے. بہت بہت شکریہ. پاکستان کو بچائیے. میری ہاتھ جوڑ کر آپ سب سے اپیل ہے. شکریہ شکریہ شکریہ. خدا حافظ. آرمی سٹاف اور جو دوسرے جنرل صاحبان ہیں، جو ذمہ داران ہیں اس اسٹیبلشمنٹ کے یا جو اس ملک کو چلانے میں جو اپنی کردار ادا کر رہے ہیں، ان سے ان کی بار بار اسی وجہ سے یہ اپیل ہے کہ وہ تمام لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پر بٹھائیں، ایک اسٹیج پر لے کر آئیں، تمام لوگوں کے مسائل سنیں، تمام لوگوں کو سنیں اور ان تمام لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. چونکہ عوام اور ہمارے اداروں کے درمیان ہر آنے والے دن میں دوریاں بڑھتی جا رہی ہیں، تو ان دوریوں کا خاتمہ کرنے کے لیے سب لوگوں سے جو ہے وہ مذاکرات ہونے چاہیے، سب لوگوں کے مسائل سننے چاہیے، خواہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہو یا ان کا تعلق KPK سے ہو یا ان کا تعلق سندھ یا پنجاب سے ہو. تو الطاف حسین صاحب بار بار جو کئی مرتبہ اس ایک ماہ کے دوران انہوں نے کئی مرتبہ چیف آف دا آرمی اسٹاف سے اپیل کی ہے، اس لیے کہ اس وقت تمام فیصلوں کا اختیار چیف آف دا آرمی اسٹاف یا ہمارے جنرلز کے پاس ہے. اس لیے کہ حکومت نام کی تو کوئی چیز کہیں نظر نہیں آتی، حکومت کا وجود کہیں بھی نظر نہیں آتا، اور تمام جو ذمہ داریاں ہیں، تمام تر ذمہ داریاں وہ ہماری افواج پر ہیں، اور افواج ہی کوئی نہ کوئی کردار ادا کر سکتی ہے. تو الطاف حسین صاحب بار بار چیف آف دا آرمی اسٹاف سے یہ اپیل کرتے چلے آئے ہیں کہ ہماری جو ملک کی سلامتی اور خوشحالی ہے وہ اس وقت جنرلوں کے پاس ہے، اور جنرلوں نے اگر اس ملک کو بچانا ہے اور اس ملک کی سلامتی وہ چاہتے ہیں تو پھر ہمیں تمام لوگوں کے ساتھ مل بیٹھنا ہوگا، تمام لوگوں کے مسائل سننے ہوں گے، اور ان مسائل کو، جائز مسائلوں کو، جو مسائل ہیں ان کے حل کرنا ہوں گے، اور مزید جو ہے ان کو اعتماد میں لینا ہوگا. تو یہ جو صورتحال ہے، آج کی صورتحال آپ نے دیکھا کہ سمیدین بلوچ کے ساتھ جو ہماری پولیس کا کردار تھا وہ بھی سب کے سامنے، اس کی تمام فوٹیجز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ جو فیضان عثمان کو میٹرک پاس نوجوان کو اٹھایا گیا ہے اور اس کی تاحال واپسی نہیں ہو سکی، اس کی وجہ سے کتنے لوگوں کے دلوں میں دوریاں پیدا ہوئی ہوں گی یا کتنے لوگوں کے دلوں میں گمان پیدا ہوا ہوگا. تو اس حوالے سے الطاف حسین صاحب بار بار یہ فرماتے رہیں اور بار بار ان کی اپیل رہی ہے کہ ان حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے تمام لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پر ہمیں بٹھانا ہوگا تاکہ ملک کو بھی بچایا جا سکے، ملک کی سلامتی کو جو خطرات لاحق ہوتے جا رہے ہیں ان کو بھی دور کیا جا سکے اور پاکستان ایک مرتبہ پھر خوشحال اور مضبوط پاکستان بن سکے. ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.